बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। देखिए अल्लाह पाक की करम नवाजी क्या होती है कि 20 साल पहले बुश नशे में चूर, उसने कहा 2 महीने के अंदर अंदर अफगानिस्तान क्लियर, पाकिस्तान को तोरा बोरा बना दिया जाएगा अगर पाकिस्तान ने साथ ना दिया। कहा तुम इस्लामिक निज़ाम कायम करना चाहते हो, हम तुम्हें नक्शे से ही उड़ा देंगे और सफ़ाए हस्ती से तुम्हें मिटा देंगे कि लोग सिर्फ तारीख की किताबों में तुम्हारा याद किया करेंगे जिक्र। अब अल्लाह की कुदरत देखिए, तारीख की किताबों में बुश है और करंट सूरत हाल इस वक्त पूरी दुनिया में सिवाय अफगान तालिबान के और कोई डिस्कस ही नहीं हो रही। ये था माजी। आज देखिए अमेरिका ने ज़ल्म खलील ज़ाद के जरिए अफगान तालिबान को पैगाम दिया है, घुटनों में गिरते हुए, पैरों में गिरते हुए, भीख मांगते हुए कि अफगान तालिबान। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। काबुल में अमरीकी एम्बेसी पर हमला नहीं करेंगे काबुल फतह करने के बाद, और बदले में अफगान तालिबान को एड दी जाएगी, पैसा भी दिया जाएगा, लेकिन अश्योरिटी दे दें कि आप जब काबुल फतह करेंगे तो आप हमारी एम्बेसी को कुछ नहीं कहेंगे, बस हम आपसे ये अश्योरिटी चाहते हैं। आज देख लीजिए अल्लाह पाक की कुदरत। अमेरिका को पता चल गया है कि काबुल फतह होने वाला है। अमेरिका को ये भी पता चल गया है कि अशरफ गनी कुछ नहीं कर सकता। अमेरिका को ये भी पता चल गया है कि हम अब इनसे जीत नहीं सकते। अब वो भीख मांग रहे हैं, वो भीख मांग रहे हैं। जब आप अल्लाह की राह में लड़ते हैं तो अल्लाह आपके दुश्मनों के दिलों में खौफ डाल देता है आपका। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम अल्लाह के आसरे पर नहीं रहते या उसके अहकामात पर अमल नहीं करते, दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हो, तो तुम्हारे दिलों में दुश्मन का खौफ आता है और दुश्मन का दिल तुम्हारे खौफ से पाक हो जाता है। आज आप देख लीजिए क्या सूरत हाल है कि अमेरिका भीख मांग रहा है कि अश्योरिटी दे दे। उसको पता है कि अफगान तालिबान काबुल फतह करने वाले हैं, और उसको ये भी पता है, उसने अशरफ गनी से नहीं कहा, कमांडो से नहीं कहा, अपनी फौज से नहीं कहा कि तुम जाकर एम्बेसीज की हिफाजत करो। उसने ज़ल्म खलील ज़ाद को कहा है कि अफगान तालिबान पर हमें इतना भरोसा है कि एक दफ़ा ये लोग कमिटमेंट कर लेते हैं, वादा कर लेते हैं, तो फिर ये वादा खिलाफी नहीं करते। इन्होंने हमारे साथ एग्रीमेंट किया दोहा का, हमने पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए इन पर हमले किए, इन लोगों ने पलट कर हमला नहीं किया। हमने इतने स्ट्राइक किए, दोहा मुआहदा तोड़ दिया, लेकिन उन्होंने कहा है इस्लाम हमें इजाज़त नहीं देता कि हम वादे तोड़ें, हम वादा खिलाफी करें। इसलिए अमेरिका को पता है कि अगर अफगान तालिबान ने ज़ुबान दे दी तो फिर दुनिया की कोई ताकत इन्हें पीछे नहीं धकेल सकती। लिहाजा ज़ल्म खलील ज़ाद ने अफगान तालिबान को पैगाम दिया है। अभी तक कोई अश्योरिटी नहीं हुई, लेकिन होगा क्या? देखिए अफगान तालिबान ने क्लियरली ये बात कही है कि हमने किसी एम्बेसी, किसी को कुछ नहीं कहना, काबुल तो फतह होने जा रहा है, लेकिन उसमें एक चीज़ है कि 150 किलोमीटर इस वक्त वो हाईवेज पर हैं। किसी भी वक्त आपको खबर आनी कि काबुल फतह हुआ कि हुआ। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं ये लोग? यहाँ पर सूरत हाल कुछ इस तरह पैदा हो रही है। अमेरिका ने पहले कहा था कि उसने एम्बेसीज के लोग यहाँ पर रखने हैं और उसके बाद वो आगे जाएंगे। अब यहाँ एक इशू आ रहा है कि अमेरिका ने कहा था कि यहाँ पर अपनी वो फौज रखेंगे, 600 फौजी। अब वो कह रहे हैं कि हम यहाँ से निकले। उसने तमाम सिटीजन्स को बशमूल एम्बेसी के लोगों को कहा कि इमीडिएटली छोड़ दें अफगानिस्तान, क्योंकि काबुल आप बस फतह होने ही वाला है। और यहाँ से निकलते ही अब वो अफगान तालिबान से भीख मांग रहे हैं। यानी आज अमेरिका ने एक्सेप्ट कर लिया है उनको। ये जो पैसे देने की बात है, न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये वर्ड यूज़ किया है कि उन्होंने कहा फ्यूचर की अफगान गवर्नमेंट। इसका मतलब है उनको पता चल गया है कि गवर्नमेंट इनकी ही आनी है। अशरफ गनी से नहीं वो कह रहे, अशरफ गनी को तो वो 1 रुपया देने को तैयार, उसने कहा हम एड देंगे। अब आगे सूरत हाल सुने। अशरफ गनी ने अफगान तालिबान को क्या कहा? इधर इमरान खान ने कह दिया कि अफगान तालिबान से हुई है मेरी बातचीत। उन्होंने मुझे कहा है कि इमरान खान साहब देखिए, आपकी इज्जत एहतराम अपनी जगह, लेकिन हम किसी भी सूरत अशरफ गनी के होते हुए ये जंग बंद नहीं कर सकते। हमने 20 साल में जंग बंद नहीं की, हम इस दफ़ा कर देंगे। शर्त ये है, अमेरिका तो निकल रहा है, अशरफ गनी डिसमिस हो जाए, यानी अशरफ गनी जाए तो हम बंद कर देंगे। इमरान खान ने सहाफ़ियों को कह दिया, इंटरनेशनल मीडिया पर खबरें लग गई।
اس کے بعد غنی نے بھی پیروں میں افغان طالبان کے گرنے کا فیصلہ کر لیا. اس نے کہا ہے کہ افغان طالبان آ جائیں، پاور شیئرنگ کر لیں، فارمولا کر لیں، جس طرح پاکستان میں مکمکہ ہوتا ہے. کاف لیگ کو بلا لیا آصف زرداری نے، بچا لی حکومت. عمران خان نے کاف لیگ کو بلا لیا، اس کو بلا لیا، کبھی کسی نے ایم کیو ایم کو شامل کر لیا، کسی نے کس کو، بیساکھیوں والی حکومت. اشرف غنی نے بھی یہی کیا. پہلے اس نے عبداللہ کو اپنے ساتھ رکھا تھا. اسی طرح اب اس نے کہہ دیا ہے کہ افغان طالبان آ جائیں، پاور شیئرنگ کر لیں میرے ساتھ، یعنی حکومت میں بیٹھ کر. افغان طالبان کی اسٹریٹجی ان سب ایجنسیوں کی پہنچ سے بھی دور ہے، یعنی ان کو سمجھ ہی نہیں آ سکی، سب فیل ہو گئی ہیں. ان کے بجٹ ختم کر دینے چاہیے، ان کی اتنی اوقات ہی نہیں ہے ان کے سامنے سمجھ سکے. انہوں نے امریکہ سے بات چیت جاری رکھی، حملے رکھے. ان کی ایک ہی بات ہے، کیونکہ ان کو اللہ پر یقین تھا فتح ہماری ہے. اب جب انہوں نے امریکہ سے ڈیل کی، اب یہاں پر آ کر جو معاملہ ہوا ہے، افغان طالبان آپ کو کیا لگتا ہے 95% علاقہ فتح کر کے وہ اشرف غنی سے ڈیل کریں گے؟ 2002 کے اندر ملا عمر نے ڈیل نہیں کی تھی، جب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ایک ڈیلیگیشن گیا تھا اور جا کر کہا تھا کہ آپ ایک کام کیجیے، آپ بھی الیکشن لڑ لیں. اگر آپ الیکشن لڑ لیں گے تو یہاں پر آپ کے لیے بڑی بہتری ہو جائے گی، آپ کے ہمدرد ہیں، انہوں نے آپ کی حکومت دیکھی ہے تو آپ ووٹ لے لیں گے. اس نے کہا میرا ضمیر مطمئن نہیں ہے کہ غیر مجھے آ کے ڈکٹیٹ کریں اور میں ان کے اشاروں پر ناچوں، اور ہمیں دین یہ حکم نہیں دیتا. ہم اس کے خلاف آخری حد تک لڑتے رہیں گے. آج دیکھ لیجئے ان کا کیا اللہ پر یقین تھا کہ ٹیکنالوجی تمہاری، بڑا خوبصورت انداز میں خواجہ آصف نے کہا تھا کہ طاقتیں تمہاری خدا ہمارا. بڑی ہی پیاری بات تھی، چاہے آپ کو ان سے 100 اختلاف ہو، لیکن بڑے پیارے انداز میں کہا انہوں نے. ملا برادر کی تصویر مائک پومپیو کے ساتھ جو تھی، اس کو انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا تھا طاقتیں تمہاری خدا ہمارا. سو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اشرف غنی کیا کام کر رہا ہے کہ ان سے بھیک مانگ رہا ہے. اصل میں امریکہ نے کیوں ایمبیسی کا کہا پہلے سمجھ رہے. امریکہ کی اگر ایمبیسی اڑ جاتی ہے، جو کہ امریکہ خود اڑوا بھی سکتا ہے، داعش کے ذریعے، ٹی ٹی پی کے ذریعے، BLA کے ذریعے وہ لگا سکتا ہے افغان طالبان پر. لیکن اس وقت ان کے دماغ دو سائڈ پر ہے، کنفیوژن کا وہ شکار ہے. اصل میں ہو ہی رہا ہے کہ اگر دنیا کے اندر ان کی ایمبیسی اڑ جاتی ہے، جو کہ افغان طالبان نے کہا ہے کہ ہم نہیں اڑائیں گے، ان کو پیسہ نہیں چاہیے امریکہ کا، وہ یہ بھیک نہیں چاہتے، ان کے منہ پہ دیم ماریں گے. آپ دیکھیے گا ان کی غیرت کیسے ہوتی ہے، وہ ہماری طرح تھوڑی ہے. یہاں پر جو صورتحال بڑی انٹرسٹنگ پیدا ہو رہی ہے کہ افغان طالبان نے ان کو تو اشورٹی دے دی ہے، لیکن امریکہ کو خدشہ یہ لگا کہ اگر ہماری ایمبیسی کو اڑ جاتی ہے، کچھ بھی ہو جاتا ہے، تو دنیا کو منہ کیا دکھائیں گے کہ امریکہ تم افغانستان فتح کرنے گئے تھے، 5,000 ارب ڈالرز، 50 ممالک کی فوج، ٹیکنالوجی، سب کچھ، 20 سال بعد اپنی ایمبیسی بھی اڑوا کے آ گئے ہو. امریکہ اصل میں بات چیت کر رہا ہے کہ ہماری فوج کو رہنے دیں، کوئی معاملہ طے کر لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں. ایمبیسیز کے اندر آپ جانتے ہیں کیا صورتحال ہوتی. پاکستان کے اندر جو امریکہ کی ایمبیسی ہے، اس کی سیکیورٹی تو ساری بلیک واٹر ان کے کمانڈرز، ان کی فوج کے پاس ہے، وہ کسی کو وہاں بھٹکنے بھی نہیں دیتے. یہ امریکہ کی بدماشی ہے، ان کی بدماشی یہاں پر نکل گئی ہے، کیونکہ افغان طالبان کی ایمبیسی کہیں نہیں ہے، ان کو اس چیز کا نہیں ہے. جیسے پاکستان انڈیا کی ایمبیسی کی حفاظت کرتا ہے، انڈیا ہماری، تو سٹیک ہوتا ہے اگر آپ ان کی ایمبیسی کی صحیح حفاظت نہیں کریں گے تو وہ آپ کی نہیں کریں گے. ان کو یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کی ایمبیسی ہے ہی نہیں دنیا میں کہیں. اشرف غنی کو دیکھیے، اس نے بھی امریکہ پر ریلائی کرنا چھوڑ دیا، افغان طالبان کو کہتا ہے آفر لے لو. اب دیکھیے گا ذرا چند دن بعد کابل میں کیا ہوتا ہے. ڈاکٹر نجیب اللہ یا احمد شاہ مسعود یا یہ وہ، ان کا کیا حال کیا تھا افغان طالبان نے. اشرف غنی دیکھ لے کہ اس کے ساتھ اب ہونے کیا والا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.